तमाम रोशन निगाहों और बेदार समातों को सलाम अर्ज़ है। अज़ीज़ान मन, आशूर का दिन तमाम हो चुका और अब असर आशूर है। सैयदुश्शहदा, इमाम इनकलाब, इमाम आली मकाम के तमाम साथी एक एक करके रुखसत हो चुके। अब हुसैन है और बीबियाँ हैं। नबी का लाल, जहरा का लख्त जिगर, अली का नूर नज़र की अब रुखसत है। जब आखिरी रुखसत को हुसैन आए हरम से, सब बीबियां लिपटी शहवाला के कदम से। हजरत ने कहा कत्ए मोहब्बत करो हमसे, जीने के नहीं हम अली अकबर के अलम से। बाबा से न जब तक वो गुलंदाम मिलेगा, तब तक न हमें एकदम आराम मिलेगा। सब मर चुके, अब किसके लिए सर न कटाएं, ऐसे नहीं बिछड़े कि जो अकबर चले आए। किस तरह से उस यूसुफ गुमगश्ता को पाए, है फर्क बसारत में किधर ढूंढने जाएं। बे उनके न खाने का न पीने का मजा है, फर्जंद सलामत हो तो जीने में मजा है। एक जाने हजी ताबा को जा रंज उठाए, राहत तभी सी में है कि जल्दी अजलाए। जख्मे जिगरो दिल किसे शब्बीर दिखाए, अल्लाह तबाही ये किसी घर पे न लाए। ताराज न इस तरह से हो बाग किसी का, अब मुझको दिखाए न खुदा दाग किसी का। आगे मेरे मारे गए दो भांजे प्यारे, कासिम बने दुनिया से पुरअरमान सिधारे। अब्बास का गम पूछे कोई दिल से हमारे, अकबर के तो मरने से हुए गोर किनारे। अब पास ना भैया ना भतीजा ना पिसर है, सौदाग और एक दिल ये हमारा ही जिगर है। एक उम्र में सो आरजुओं से जिन्हें पाला, या तीन पहर में इन्हीं हाथों से गवाया। पछताता हूँ क्यों साथ वतन से इन्हें लाया, तकदीर ने किस किस का मुझे दाग दिखाया। क्या जानता था खाक में अंसार मिलेंगे, ता हश्र अब ऐसे न वफादार मिलेंगे। मैं कहता था कट जाएगा जब तन से मेरा सर, सब रोएंगे और गुस्लो कफन देवेंगे आकर। बाबा का उठाएंगे जनाजा अली अकबर, सो मर गए वो जिंदा है फर्जंद पयंबर। रूह है अली अकबर से हमें शर्म बड़ी है, मैदान में वो बेगोरो कफन लाश पड़ी है। जिस तरह से रो पीट चुके उनके अलम में, हमको भी इसी तरह रोना कोई दम में। अब जाते हैं घिर जाने को हम फौज सितम में, फिर आने का या हौसला बाकी नहीं हम में। जब जाते थे सब घेर के ले आते थे हमको, वो मर गए जो फेर के ले आते थे हमको। अब कौन है जो दौड़ के रोकेगा मेरी राह, जो पांव पे गिरते थे कोई उनमें नहीं आह। सदमे है जो मुझ पर कोई उनसे नहीं आगाह, वल्लाह नहीं जीने का इब्ने असदुल्लाह। वो समझे कलेजे पे छुरी जिसके चली हो, अकबर नहीं दुनिया में हुसैन इब्ने अली हो। अल्लाह को सौंपा तुम्हें ऐ ज़ैनब कुलसूम, लग जाओ गले तुमसे बिछड़ता है ये मजलूम। अब जाते ही खंजर से कटेगा मेरा हल्कूम, है सब्र का अम्मा का तरीका नहीं मालूम। मजबूर है नाचार है मर्जी खुदा से, भाई नहीं जी उठने का फरियाद बुका से। कहकर ये सुखन शाह के आंसू हुए जारी, छाती से लिपट भाई की ज़ैनब ये पुकारी। ऐ सैयद मजलूम बहन हो गई वारी, मैं जाने नहीं देने की हजरत की सवारी। तब जाइयो जब जी से गुजर जाएगी ज़ैनब, हजरत ने कमर बांधी तो मर जाएगी ज़ैनब। दुखियारी हूं भैया
نہ میری آس کو توڑو، صدقے گئی پردیس میں بہنا کو نہ چھوڑو، برگشتہ زمانہ ہوا منہ تم تو نہ موڑو، مجھ سے تو نہ فرماؤ کہ ہاتھوں کو نہ جوڑو، منت بھی کروں گی میں قدموں پہ گروں گی، سر ننگے مگر قید میں در در نہ پھروں گی۔ ان باتوں سے زینب کی دل شاہ بھر آیا، رو رو کے گلے خاہر بے کس کو لگایا، اور پہنچ کے آنسو یہ محبت سے سنایا، تم نے بھی تو ہے صبر بہن ورثے میں پایا، ہم حل پہ لیں تیغ ستم دشت بلا میں، تم رنج اسیری کا سہو راہ خدا میں۔ آج شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے، ظلم کی چاند پہ زہرا کے گھٹا چھائی ہے، اس طرف لشکر اعداء میں سفارائی ہے، یا نہ بیٹا بھتیجا نہ کوئی بھائی ہے، برچھیاں کھاتے چلے جاتے ہیں تلواروں میں، مار لو پیاسے کو ہے شور ستمگاروں میں، زخمی بازو ہیں کمر خم ہے بدن میں نہیں تاب، ڈگمگاتے ہیں نکل جاتی ہے قدموں سے رکاب، پیاس کا غلبہ ہے لب خشک ہے آنکھیں پرآب، تیغ سے دیتے ہیں ہر وار کا اعداء کو جواب، شدت ذوف میں جس جا پہ ٹھہر جاتے ہیں، سینکڑوں تیر ستم تن سے گزر جاتے ہیں، گیسو آلودہ خون لپٹے ہیں رخساروں سے، شان کٹ کٹ کے لٹک آتے ہیں تلواروں سے، تیر پہ وسط ہے خون بہتا ہے سوفاروں سے، لاکھ آفت میں ہے ایک جان دل آزاروں سے، فکر ہے سجدہ معبود میں سر دینے کی، وار سے تیغوں کی فرصت نہیں دم لینے کی، خون میں تر پیج امامے کے ہیں سر زخمی ہے جبیں چاند سی پر نور مگر زخمی ہے، سینہ سب برچھیوں سے تابہ کمر زخمی ہے، تیر بے داغ سے دل زخمی جگر زخمی ہے، ضرب شمشیر سے بیکار ہے بازو دونوں، ظلم کے تیروں سے مجروح ہے پہلو دونوں، برچھی آ کر کوئی پہلو پہ لگا جاتا ہے، مارتا ہے کوئی نیزہ تو غش آ جاتا ہے، بڑھتے ہیں زخم بدن زور گھٹا جاتا ہے، بند آنکھیں ہے سر پاک جھکا جاتا ہے، گرد زہراؤ علی گریہ کنا پھرتے ہیں، غل ہے گھوڑے سے امامے دو جہاں گرتے ہیں، زی سے ہوتا ہے جدا دوش محمد کا مکیں، چمن فاطمہ کا سرو ہے مائل بزمیں، برچھیاں گرد ہیں اور بیچ میں ہے سرور دین، ہے یہ نزدیک گرے مہر نبوت کا نگیں، پاؤں ہر بار رکابوں سے نکل جاتے ہیں، یا علی کہتے ہیں حضرت تو سنبھل جاتے ہیں، لاکھ تلوار ہے اور ایک تن اتھر ہے، ایک مظلوم ہے اور ظالموں کا لشکر ہے، سینکڑوں خنجر فولاد ہیں اور ایک سر ہے، نہ کوئی یار نہ ہمدم نہ کوئی یاور ہے، باغ گھوڑوں کی لٹکتی ہے اٹھا سکتے نہیں، سامنے اہل حرم روتے ہیں جا سکتے نہیں، کوئی سید کا نہیں آہ بچانے والا، ہر بے لاکھوں ہے اور ایک زخم اٹھانے والا، پیاس میں کوئی نہیں ہے پانی پلانے والا، سنبھلے کس طرح بھلا برچھیاں کھانے والا، چرخ سے آگ برستی ہے زمیں جلتی ہے، مارے گرمی کے زباں خشک ہے لو چلتی ہے، کہیں دم لینے کو سایہ نہیں ہے وقت زوال،
ऐंठी जाती है जुबा प्यास की शिद्दत है कमाल, कभी ज़ैनब का है गम गाहे सकीना का ख्याल, दिन जो ढलता है हजरत हुए जाते हैं निढाल, मिसले खुर्शीद बदन ज़ौफ से थर्राता है, नैयरे बुर्ज इमामत पे ज़वाल आता है। अर्ज करते हैं ये खालिक से कि ए रब्बे गफूर, तू है आलम के नहीं कुछ तेरे बंदे का कसूर, करते हैं ये मुझे बेजुर्म खता तेगों से चूर, हाथ उम्मत पे उठाना नहीं मुझको मंजूर, जानते हैं कि मोहब्बत का नवासा हूँ मैं, पानी देते नहीं दो रोज का प्यासा हूँ मैं। अर्ज करते हैं ये खालिक से कि ए रब्बे गफूर, तू है आलिम कि नहीं कुछ तेरे बंदे का कसूर, करते हैं ये मुझ बेजुर्म खता तेगों से चूर, हाथ उम्मत पे उठाना नहीं मुझको मंजूर, जानते हैं कि मोहम्मद का नवासा हूँ मैं, पानी देते नहीं दो रोज का प्यासा हूँ मैं। गम नहीं कुछ मुझे गो बेकसो बेयार हूँ मैं, जेरे शमशीर गला रखने को तैयार हूँ मैं, तू मददगार है मुख्तार है लाचार हूँ मैं, वक्त मुश्किल है इनायत का तलबगार हूँ मैं, तेरे सजदे में ये सर तन से जुदा हो जाए, अहद तिफला का जो वादा है वफा हो जाए। मैं तेरी राह में मजलूमी से होता हूँ फिदा, तू है आगाह के 2 दिन से हूँ भूखा प्यासा, चाहता हूँ मैं यही अपनी शहादत का सिला, मगफिरत उम्मत आसी की हो ऐ बार खुदा, है गवारा मुझे जो कुछ भी अजियत होवे, उनको दुनिया में भी उकबा में भी राहत होवे। अर्ज करते थे ये खालिक से शहे बंदा नवाज, यक बयक आलम बाला से ये आई आवाज, ऐ मेरे शेर के फर्जन नबी के दमसाज, तुझसे हम खुश हैं पजीरा है तेरा इज्जो नियाज, मर्द है आशिक कामिल है वफादार है तू, जो कहा वो ही किया सादिकुल इकरार है तू भी मकबूल है और तेरी इबादत भी कबूल, ये अताअत भी है मकबूल ये ताअत भी कबूल, आजी भी तेरी मकबूल शहादत भी कबूल, तेरी खातिर से हमें बख्शिश उम्मत भी कबूल, हमने खैले शुहदा का तुझे सरदार किया, उम्मत अहमद मुख्तार का मुख्तार किया। ये सदा सुन के हुए शाह शहे हर दुसरा, आ गई असर नौ जम में ताकत गोया, झुके सजदे की तरफ इज से रोकर ये कहा, मेरे मौला मैं तेरा बंदा नवाजी के फिदा, क्यों ना मुमताज हो वो तू जिसे रुतबा बख्शे, इस कफे खाक को क्या रुतबा आला बख्शे। अभी मौला ने सरे इज्ज उठाया न था आह, नेज़ा एक छाती पे मारा जो किसी ने ना गा, गश में गिरने लगे घोड़े से इमामे जीजा, आई खातून कयामत की सदा बिस्मिल्लाह, थामने आए अली खुल्द से घबराए हुए, दौड़े महबूब खुदा हाथों को फैलाए हुए। एक जफाकश ने फिर पहलू पे नेजा मारा, छिद गया तोड़ के छाती को कलेजा सारा, पुश्त ताजी पे संभलने का न पाया यारा, गिर पड़ा खाक पे वो अर्श खुदा का तारा, गर्द आलूद कबाए शह पुर नूर हुई, रेत जख्मों के लिए मरहम काफूर हुई। कान में आती थी ज़ैनब की सदाए जाका, दिल तड़प जाता था करते थे अजब दर्द से आह, राह रोके हुए खैमे के खड़े थे गुमराह, नीम व चश्म से करते थे सुए खैमा निगाह, तने जख्मी पे जो पैकाने सितम गढ़ते थे, खाक से उठते थे और कांप के गिर पड़ते थे।
کہتا تھا فوج میں سب سے عمر بد اختر، کھینچے کیوں تیغوں کو ہاتھوں میں کھڑے ہو ششدر، ریگ تفتیدہ پہ ہے غش میں علی کا دلبر، جاؤ کیا دیر ہے کاٹو شہ مظلوم کا سر، تیغ سے فاطمہ زہرا کا گلا چاک کرو، جلد ہاں خاتمہ پنجتن پاک کرو۔ جب تڑپنے کی بھی طاقت نہ رہی سرور کو، غل ہوا یہ کہ غش آیا خلف حیدر کو، فوج سے شبر بھڑا کھینچے ہوئے خنجر کو، سب سے کہتا تھا کہ اب کاٹوں سرے سرور کو، خلف احمد مختار کا قاتل ہوں میں، کام میرا ہے اسی کام کے قابل ہوں میں۔ وہ بدبخت کہتا ہے، شمر لعین کہتا ہے کہ مجھ کو حیدر سے غرض ہے نہ محمد سے ہے کام، رو دے محبوب خدا ہوئے خوش حاکم شام، دولت فاطمہ لے جاؤں میں پاؤں انعام، روح حیدر تو ہو بے چین مجھے ہو آرام، منہ نہ میں دولت دنیا سے کبھی پھیروں گا، آج زہرا کے کلیجے پہ چھری پھیروں گا، تیز کرتا ہوا خنجر کو گیا شہ کے کریں، آسماں ہل گیا تھرا گئی مقتل کی زمین، رو رو چلانے لگی زینب و ناشاد و حزیں، غش میں بھی گھیرے ہیں ہائے ہائے میرے بھائی کو لئی، رحم زہرا کے پسر پر نہیں کھاتا کوئی، خاک سے بھی نہیں زخمی کو اٹھاتا کوئی، کس سے فریاد کروں جا کے میں دکھیا، ہائے ہائے نہ محمد ہے نہ حیدر ہے نہ زہرا، ہائے ہائے لاکھ دشمن ہے میرا بھائی ہے تنہا، ہائے ہائے تیغوں سے کٹتا ہے زہرا کا کلیجہ، ہائے ہائے سروے گلزار رسالت کو قلم کرتے ہیں، ہائے سید پہ مسافر پہ ستم کرتے ہیں۔ آپ پر لاکھوں سلام یا امام، آپ پر لاکھوں سلام یا سید الشہداء، آپ پر لاکھوں سلام یا امام انقلاب، آپ پر لاکھوں سلام۔